अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोपियन न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सदीवी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह करे ऐसा ही हो। अच्छा जी, आज की जो वीडियो है बड़ी दिलचस्प है और ऐसी वीडियो जो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बातें जो हैं वो बताऊंगा, आपने शायद ना सुनी हो, इसलिए बड़ी दिलचस्प है। क्योंकि मुझे हैरानगी बड़ी होती है कि जब मैं इस किस्म का वाक़या जो मैं सुनाने लगा हूँ ये हकीकत है। जब मेरे सामने आता है तो बड़ी हैरानगी होती है कि यार देखें कि दुनिया को क्या हो गया। अब कुछ तरीके अजीब किस्म के होते हैं स्कैम करने के, किसी से फ्रॉड करने के। पहले तो था कि यूक्रेन की जंग के दौरान बहुत सारे यूक्रेनी थे और पोलनिश पीपल लड़के जो लोग थे, उन्होंने घरों के अंदर जो है वो बैठे हुए थे और इस तरह ऑनलाइन जो है वो वीज़े जो है पोलैंड के वो आपको देते थे कि जी आप को हम पहले एक कॉपी भेजेंगे तो आप $100 जो है आप देंगे, उसके बाद जो है ओरिजिनल वर्क वीज़ा जो है वो आपको आएगा, तो फिर आपने $1000 देना है या $1500 देना है या $2000 देना है। ये हमारे जो दोस्त हैं इंडिया के, वहाँ उन लोगों के साथ ये बहुत हुआ है स्कैम, बहुत ज़्यादा पोलैंड का स्कैम हुआ है। काफ़ी सारे जो इंडिया के दोस्त हैं मेरे, बहुत अच्छे रेगुलर सब्सक्राइबर हैं और इसी वीडियो के अंदर आप देखेंगे कि कमेंट भी उनके आएंगे कि हमारे साथ भी पोलैंड का फ्रॉड हुआ है और इसी तरीके से हुआ है जिस तरीके से मैंने बताया। उस दौरान भी मैं दोस्तों को बताता था कि भाई ये टोटल फ्रॉड है, ये फलां लोग हैं, ये वाला काम कर रहे हैं, तो आप इनसे बचिए। लेकिन बहुत सारे लोग बचे, लेकिन ज़्यादातर जो थे उन्होंने पैसे दिए, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। ज़ाहिर सी बात है कि ना ही उनको अपॉइंटमेंट मिली, क्योंकि एम्बेसी जो है न्यू दिल्ली के अंदर पोलैंड की, उनको पता चल गया हुआ था कि ये स्कैम चल रहा है, लेकिन उसकी रोकथाम उनके लिए बहुत मुश्किल थी। बहरहाल इसी तरह अब नया स्कैम एक आया है। वो नया स्कैम अब क्या है, आप हैरान होंगे। थंबनेल से आपने देख लिया होगा, इंस्टॉलमेंट के ऊपर वर्क वीज़ा। ये अभी तक जो है कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे ये स्टार्ट हुआ है। मतलब उन लोगों को के साथ जो है ये स्कैम किया जा रहा है और आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ेगा अब, क्योंकि जैसे जैसे कोई काम के अंदर उनको फ़ायदा होता है तो वो फिर फैलते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता इस कंट्री में उस कंट्री में, तो वो फैलता है फिर काम। इस टाइम मलेशिया के अंदर ज़ोरों शोरों पे है ये वाला काम। मलेशिया के अंदर ये स्कैम चल रहा है। उनको लालच दी जाती है, जी हम आपको इंस्टॉलमेंट के ऊपर यूरोप की किसी कंट्री का भी, शेंगन की किसी कंट्री का भी वर्क वीज़ा चाहिए तो हम आपको देंगे। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो कोई मसला नहीं है, ये बगैर पैसों के, मतलब फौरी तौर पे आपने ये इसके पैसे जो है वो अदायगी नहीं करनी, आपने इसको इंस्टॉलमेंट में देना है, किश्तों पे देना है। अच्छा, अब तरीकाकार क्या है उनका कि वो कहते हैं जी आप हमारे मेंबर बने, पहले आपको मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। मेंबरशिप के इतने पैसे होंगे, $100 होगा या $150 होगा। तो फिर मंथली जो है उससे पहले पूछा जाता है भी आप कौन सी नेशनलिटी से ताल्लुक़ है, कौन सा पासपोर्ट है तुम्हारे पास। जी मेरे पास नेपाल का है या बांग्लादेश या पाकिस्तान, किसी का भी जो है वो शख्स वो बताएगा। कहते हैं जी यहाँ पे अगर आप इस वक्त जो है इस कंट्री के अंदर हो तो कब से हो, वो पूरी डिटेल जो है वो आपसे लेते हैं। मेन मकसद जो होता है उनका ये होता है कि पता चले उनको कि आप सैलरी कितनी ले रहे हैं यहाँ पे, ताकि उनको आसानी हो
آپ سے پیسہ لینے کی. اسی طرح مڈل ایسٹ کے اندر بھی یہ سٹارٹ ہوا لیکن ابھی کم ہے. وہاں پہ سٹارٹ ہونے سے پہلے ہی میں نے کہا کہ یہ اطلاع جو ہے، جو انفارمیشن ہے، آپ تک میں پہنچا دوں تاکہ آپ لوگ اس اسکیم سے ہوشیار رہیں، پہلے ہی اپنا بندوبست کر لیں کہ اس طریقے کی ان کی واردات ہوگی. تو وہ آپ سے کہتے ہیں جی آپ ہمارا ممبرشپ لیں، آپ کو اپنا سارا وہ بایو ڈیٹا دیتے ہیں اپنے بینک کا، اور کہتے ہیں یہاں پہ ممبرشپ فیس جو ہے وہ جمع کرائیں آپ. تو وہ آپ جمع کراتے ہیں تو پھر آپ کو منتھلی آپ کی سیلری کے حساب سے، اگر آپ کی سیلری اچھی ہے، آپ کا کچھ سکل اچھا ہے، تو آپ سے پھر اتنے زیادہ منتھلی جو ہے وہ انسٹالمنٹ لی جاتی ہے. اگر آپ لیبر ٹائپ ہیں تو پھر آپ سے کہیں گے ٹھیک ہے اوکے، آپ جو ہیں ہمیں $50 $60 منتھلی جو ہیں وہ ہمیں پے کریں گے. تو ہم آپ کے لیے جدوجہد کرتے ہیں کمپنیوں سے، آپ کا ورک ویزا نکلوانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس سکل نہیں ہے تو اس کے اوپر کچھ دیر لگے گی. تو گھبرانا نہیں ہے، کام آپ کا 100% ہوگا، 100% آپ کا کام ہوگا. لیکن یہ ہے کہ آپ نے کانٹریکٹ میں رہنا ہے. کانٹریکٹ مینز کہ آپ نے انسٹالمنٹ جو ہے ان کی وہ برقرار رکھنی ہے، وہ آپ نے دیتے رہنا ہے، اس کو آپ نے سٹاپ نہیں کرنا. تو آپ بڑا خوش ہوتے ہیں بیچارے جو نہیں لوگ پڑھے لکھے اتنا اور نہیں ان کی چالاکیوں کو جانتے سمجھتے. زیادہ تر ہمارے پختون بھائی جو ہیں وہ کافی ان کے قابو آ رہے ہیں ملیشیا کے اندر، انڈونیشیا میں بھی یہ کام چل رہا ہے. لیکن ساتھ میں ان کو ہدایت بھی کی جاتی ہے، یار یہ جو ہے میں آپ کے لیے کر رہا ہوں یا یہ کمپنی کر رہی ہے، ہماری جو ٹیم ہے، آپ نے لوگوں کو بتانا نہیں ہے کہ آپ نے ویزا کس طریقے سے آپ کو یہ ویزا ملا. جب آپ کو ویزا مل جائے گا اس سے پہلے بھی آپ نے بات نہیں کرنی، اور ویزا ملنے کے بعد جب ویزا آپ کا ایمبیسی سے گرانٹ ہو جائے گا اس وقت بھی آپ نے یہ بات نہیں کرنی، کیونکہ پھر اس طرح رش ہمارے پاس بہت ہو جاتا ہے، اور پھر زیادہ رش ہو جائے تو پھر ہمیں ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس اتنا، ہم ڈیل نہیں کر سکتے لوگوں کو. تو آپ کی مہربانی ہے، آپ نے فی الحال کسی سے بات نہیں کرنی. تو یہ جناب نیا سکیم ہے، یہ آہستہ آہستہ جو ہے مڈل ایسٹ کی طرف بھی آئے گا، سعودیہ میں آئے گا، قطر، عمان، کویت، ان جگہوں پہ بھی آئے گا. تو اس سے پہلے کہ وہاں تک پہنچے تو آپ کو اس چیز کی خبر ہونی چاہیے. میں بھی ہو سکتا ہے 6 منتھ لگ جائیں، میں بھی ہو سکتا ہے 1 سال لگ جائے، میں بھی ہو سکتا ہے کہ مہینے کے بعد ہی وہاں پہ آ جائے. تو اس لیے آپ نے احتیاط کرنی ہے. سکیم بہت سکیم ہو رہے ہیں جی دنیا کے اندر. ان لوگوں کو پتہ چل گیا ہوا ہے کہ لوگ اپنی کنٹری میں بیٹھ کے بڑا تنگ ہیں، وہ باہر نکلنا چاہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ اس جیسی کنٹریوں میں ملیشیا یا انڈونیشیا وغیرہ ان جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں جی ہم بھی آگے جائیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہر شخص کو ترقی اچھی لگتی ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں اچھے سے اچھا جو ہے وہ کروں اور زیادہ پیسہ آئے میرے پاس، زیادہ آسانیاں ہو میرے ساتھ، تو وہ آگے نکلنے کی کوشش کرتا ہے. تو پھر جب وہ کوشش کرتا ہے تو اس قسم کے سکیم جو ہیں ان کے سامنے آتے ہیں، تو ان سے آپ نے بچنا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی تو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.